अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं मेरीन अमीन। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो के डाउनटाउन कैंपस में एहतजाज जारी। ऑन्टेरियो यूनिवर्सिटी और मुजाहिरीन के दरमियान मुआहिदा तय। इसराइल की फौज से मुंसलिक सरमायाकारी के खिलाफ एहतजाज खत्म। टोरंटो और जीटीए के ज्यादातर हिस्से के लिए तूफान की वार्निंग खत्म। हजारों अफराद को बिजली फराहमी मुतासर। शहर में दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। यूरोपीय ममालिक के फलस्तीन को तस्लीम करने पर इसराइल में कोहराम। मगरबी किनारे में यहूदी आबादकारों को भेजने का फैसला कर लिया। रफा में इसराइली टैंकों और फौज की पुरहजूम जिले की तरफ पेशकदमी। हेलीकॉप्टर हादसे में जा बहक होने वाले सदर इब्राहिम रईसी की आखिरी रसूमात जारी। इब्राहिम रईसी और इनके साथियों की मैयतें तैयारे के जरिए तबरेज से तहरान लाई गईं। आखिरी रसूमात में हजारों अफराद ने शिरकत की। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas, get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Ontario University Canada ka pehla bada taleemi idara hai jisne campus mein ehtijaj karne walon ke sath muahida kiya aur Gaza ki jang se fayda uthane wali companies mein sarmayakari na karne ka ahd kiya. Mazeed jante hain is report mein. Ontario University Canada का पहला बड़ा तालीमी इदारा है जिसने कैंपस में एहतजाज करने वालों के साथ मुआहदा किया और गजा की जंग से फ़ायदा उठाने वाली कंपनियों में सरमायाकारी ना करने का अहद किया। Ontario Tech University गजा के तनाज़े से पैसा कमाने वाली कंपनियों में सरमायाकारी ना करने से मुतालिक मुआहदे पर दस्तखत करने वाला कैनेडा का पहला बड़ा तालीमी इदारा बन गया। ओशावा में ऑन्टेरियो टेक यूनिवर्सिटी के मुंतज़मीन और कैंप के मुंतज़मीन ने कहा है कि वह एक मुआहदे पर पहुँच गए हैं जिससे कैंप्स में इसराइल की फौज से मुंसलिक सरमायाकारी के खिलाफ एहतजाज खत्म हो गया है। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने कहा है कि वो जल्द यूनिवर्सिटी की तमाम सरमायाकारी और मालियाती होल्डिंग्स का खाका पेश करते हुए एक रिपोर्ट अवामी तौर पर जारी करेंगे। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने एक बयान में कहा है कि हमने तलबा के साथ मिलकर उनकी इंसानी इमदाद की दरख्वास्तों को हल करने के लिए काम किया और बाद में एक मुआहदे पर पहुँच गए। कैंप को 20 मई 2024 को ख़त्म कर दिया जाएगा। हम जिम्मेदाराना सरमायाकारी के तरीकों की तरक्की को दरियाफ्त करने के लिए बुनियादी तौर पर मतनू तलबा पर मुश्तमिल एक सदारती मशावरती कमेटी कायम करके अपने तलबा के साथ एक मुआहदे तक पहुंचने में कामयाब हुए। ऑन्टेरियो टेक यूनिवर्सिटी कनाडा का पहला बड़ा तालीमी इदारा है जिसने मुजाहिरीन के साथ मुआहदा किया। कैंप के मुंतजिम ने कहा कि यूनिवर्सिटी शुरू से ही तलबा के साथ बामायनी बातचीत करने के लिए तैयार थी जिससे मुआहदा करने में मदद मिली। मुआहदे के तहत यूनिवर्सिटी एक जिम्मेदार सरमायाकारी का वर्किंग ग्रुप कायम करेगी जो बेहतरीन तरीकों का जायजा लेगी और सिफारिशात पेश करेगी कि यूनिवर्सिटी अपनी सरमायाकारी में माहौलियाती, समाजी और गवर्नेंस अवामिल तक कैसे पहुंच सकती है। यह हथियारों की तैयारी और तरसील में मसरूफ़ कंपनियों या फलस्तीन या दीगर खित्तों में फौजी कार्रवाइयों से फ़ायदा उठाने वाली कंपनियों पर खसूसी तवज्जो देगी। यूनिवर्सिटी ने जंग की वजह से बेघर होने वाले फलस्तीनियों के लिए 3 अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप्स की फंड फराहम करने का वादा किया है। यूनिवर्सिटी मुंतजमी ने यह भी वादा किया कि कैंप में हिस्सा लेने वाले तलबा और फैकल्टी को तालीमी या रोजगार की बुनियाद पर इंतकामी कार्रवाई से महफूज रखा जाएगा। यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो के डाउनटाउन कैंप्स में सैकड़ों तालिबे इल्मों ने डेरे डाले हुए हैं क्योंकि कैंप के रहनुमाओं और स्कूल के दरमियान मुज़ाकरात के कई दौर किसी मुआहदे पर मुंतहिज नहीं हुए। टोरंटो और जीटीए के ज्यादातर हिस्से के लिए तूफान की वार्निंग खत्म हो गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ٹورنٹو اور جی ٹی اے کے زیادہ تر حصے کے لیے طوفان کی وارننگ ختم ہو گئی ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کا کہنا ہے کہ آنٹیریو کے اوپر سے گزرنے والی سردی کی وجہ سے گھڑی موجود تھی۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے بدھ کی صبح زیادہ تر علاقے کے لیے واچز جاری کی، جس میں 90 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہواؤں کے جھونکے اور ٹونی سائز کے اولوں کی وارننگ دی گئی۔ جی ٹی اے کے شمال میں شدید موسم مسلسل تباہی مچا رہا تھا۔ ہائیڈرو ون کا کہنا ہے کہ رات 10 بجے تک یہ پورے جنوبی آنٹیریو میں 260 سے زیادہ بندشوں سے نمٹ رہا تھا، جس سے 11,000 سے زیادہ صارفین متاثر ہوئے۔ ہائیڈرو ون کا کہنا تھا کہ ہمارا عملہ تباہ کن طوفان کی وجہ سے ہونے والی بندش کا جواب دینا جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ وسطی اور مشرقی آنٹیریو کے سب سے زیادہ متاثرہ علاقوں میں صارفین رات بھر بجلی کے بغیر رہیں گے۔ ایک سرد محاذ اس گرمی میں سے کچھ کو ختم کر دے گا۔ جمعرات اور جمعے کو دھوپ والے آسمان اور 25 ڈگری سینٹی گریڈ کا امکان ہے۔ شہر میں درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا، حالانکہ یہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ کی طرح محسوس ہوا۔ سال کے اس وقت ٹورنٹو کا اوسطاً 20 سینٹی گریڈ ہے۔ یورپی ممالک کی جانب سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے پر اسرائیلی حکام میں غصے کی لہر دوڑ گئی۔ فلسطینی اتھارٹی کے زیر انتظام مغربی کنارے میں یہودی آبادکاروں کو بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یورپی ممالک کی جانب سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے پر اسرائیلی حکام میں غصے کی لہر دوڑ گئی۔ فلسطینی اتھارٹی کے زیر انتظام مغربی کنارے میں یہودی آبادکاروں کو بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ دوسری جانب اسرائیلی ٹینکوں اور فوج کی رفح کے قلب میں ایک پر ہجوم ضلع کی طرف پیش قدمی جاری ہے، جہاں سے 9.5 لاکھ سے زائد افراد کا انخلا ہو چکا ہے۔ تباہ حال غزہ میں ملبے کے ڈھیر بنے گھر فلسطینیوں کے مسکن ہیں۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر دفاع نے اعلان کیا کہ سنور گنیم کی قدیم بستیوں کی جانب یہودیوں کو رہائش فراہم کی جائے گی۔ فلسطینی شہروں جنین اور نابلس کے قریب یہودی آبادکاروں کو بسایا جائے گا۔ گزشتہ سال سے یہودی آبادکاروں کے فلسطینی گھروں پر قبضوں میں تیزی آئی تھی۔ مغربی کنارے کے متعدد علاقوں کو 2005 میں اسرائیل نے یہودی آبادکاروں سے خالی کروا لیا تھا۔ فلسطینی اتھارٹی کا کہنا ہے کہ یہودی آبادکاروں کو کھلی چھوٹ دینے کے فیصلے سے کشیدگی بڑھے گی۔ اسرائیلی فورسز یہودی آبادکاروں کو روکنے کی کوشش سے گریز کرتی رہی ہیں۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں جا بحق ہونے والے صدر ابراہیم رئیسی کی آخری رسومات جاری ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں جا بحق ہونے والے صدر ابراہیم رئیسی کی آخری رسومات جاری ہیں۔ ان کی تدفین آج مشہد میں کی جائے گی۔ ابراہیم رئیسی اور ان کے رفقا کی نماز جنازہ کل تہران میں ادا کی گئی تھی۔ ایران کے رہبر اعلی آیت اللہ خامنہ‌ای نے صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ حسین امیر عبدالعلہیان اور دیگر کی نماز جنازہ پڑھائی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق بیرجن میں آخری رسومات میں عوام کی بڑی تعداد موجود ہے، جس کے بعد ابراہیم رئیسی کی تدفین آج مشہد میں روزہ امام رضا کے احاطے میں کی جائے گی۔ قبل ازیں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور ان کے ساتھیوں کی میتیں طیارے کے ذریعے تبریز سے تہران لائی گئیں۔ ایئرپورٹ پر جبہ ایرانی صدر کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ حسین امیر عبدالعلہیان کی آخری رسومات کا آغاز منگل کے روز ایرانی شہر تبریز سے ہوا، جس میں ہزاروں افراد شامل تھے۔ ایرانی سپریم لیڈر خامنہ ای نے 5 روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا ہے، اور نائب صدر 68 سالہ محمد مخبر کو 28 جون کو ہونے والے انتخابات تک نگران صدر مقرر کیا ہے۔ واضح رہے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ کا ہیلی کاپٹر ایران کے شمال مغرب میں واقع مشرقی آذربائیجان کے صوبے میں 19 مئی کو پہاڑی علاقے میں گر کر تباہ ہو گیا تھا، جس کے نتیجے میں تمام افراد جاں بحق ہو گئے تھے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان مہرین امین کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔